बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे आपको पके हुए केले बतलाए हैं जो खाने के काबिल है। अब ये देखिए, ये भी कच्चे गुच्छे हैं। जब ये भी तैयार हो जाएंगे इनको भी उतार कर वो देखें, वो गुच्छा नीचे लटक गया हुआ है। ये देखिए, ये देखिए, ये सारे अभी अपने मराहिल तय कर रहे हैं। वो देखिए, ये देखिए, ये सारे गुच्छे अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए, अब जब ये भी फिर तैयार हो जाएंगे इंशाअल्लाह ताला, फिर भी ये इस्तेमाल के काबिल हो जाएंगे। तो अब ये केले और अब दूसरे फ्रूट जो तैयार है, ये अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखिए, ये ग्रे फ्रूट, ये ग्रे फ्रूट, ये ऐसे आप शौक पर, ये माल्टे, ये माल्टे, ये किन्नों का पौधा है, और ये उल्टा शो, और ये मनी प्लांट, ये मनी प्लांट। तो ये खूबसूरती के लिए, ये खूबसूरती के लिए। तो अगर आपने अपनी सेहत बरकरार सही रखनी है तो फिर आपको भी शजरकारी भी करनी चाहिए। तो पार्क में भी आना चाहिए, 5 वक्त नमाज अदा करनी चाहिए। ये आड़ू का पौधा है, ये आड़ू का पौधा है, और ये अनार है। इनके साथ फल लगा हुआ था, लेकिन बच्चे के यहाँ फिर थोड़ा सा शरारतें करते हैं, उतार लेते हैं। तो ये देखिए कितना नींबू का फल पड़ा हुआ है, देखिए। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह ये मनी प्लांट, पत्ते देखें कैसे, ये देखिए, ये मनी प्लांट। तो हमारे जो घर छोड़ के आए हुए हैं वो बड़ा घर था, उसमें बहुत बड़े बड़े मनी प्लांट के पौधे लगे हैं। ये देखिए, कंगी पाम, और ये फल देखिए, ये भी कंगी पाम है, ये देखिए। और ये देखो माल्टे, ये माल्टे लगे, ये मनी प्लांट। तो बरखुरदारो शजरकारी और अपनी सेहत की तरफ, ये जो फल बाद में भी खाता रहेगा, हम चले भी जाएंगे तो जो फल बाद में खाता रहेगा हमें इनका अजर बाद में मिलेगा। तो पार्क में आ जाओ। आप उमरान खां के लिए और सब के लिए दुआ की थी, या अल्लाह खैर आफियत रखे और आसान तरीके से सब काम निपटते जाएं। तो 1-2 दिन में, आज ही शायद 1-2 दिन लग जाएंगे, ज़मानत हो जाएगी। उसके बाद हमारे मुल्क की मामला इलेक्शन की तरफ बढ़ने चाहिए। जान किसी की लेने की बजाय, जान किसी की लेने की बजाय अदावतें, थोड़ा सा मुकाबला ये होना चाहिए, लेकिन किसी के जानलेवा बन जाएं ये अच्छी बात नहीं है।
اس سے پہلے آپ کو اپنے آپ کو نقصان ہوتا ہے۔ اللہ کو اگر راضی رکھنا ہے تو پھر گفتگو میں جسمانی طور پر، فزیکل طور پر، کاروباری طور پر مقابلے میں آئیے، پھر پتہ چلتا ہے اللہ جس کو بھی کامیابی دے ہم اسے قبول کریں گے، لیکن فیئر الیکشن تو کرائیں نا۔ تو اپنی صحت کی طرف برخورداروں کہتا ہوں، تو صحت کیسے بنتی ہے؟ جیسے آپ کو کہتا ہوں، پارک میں آ جائیں، 5 وقت کی نماز ادا کریں، پہلے والدین کا ادب و احترام کریں اور باقاعدگی سے واک کریں، تو پپ جی اور گندے چینل چھوڑیں۔ والدین کو اپنے بچوں کی طرف خیال کرنا چاہیے، تو ان چینلوں کو دلچسپی سے دیکھنا چاہیے تاکہ بچے بھی ورزش کریں اور عمران خان کی طرح، اپنے لیڈر کی طرح، وہ گھبراتا ہے، پریشان ہوتا ہے، وہ ورزش کرتا ہے، ابھی بھی اتنا بوڑھا بھی ہو گیا ہوا ہے میری طرح، تو پاؤں کو 5-5 کلو 10-10 کلو وزن باندھ کر بھاگتا ہے۔ تو بیٹے آپ سوئے ہوئے ہیں، آپ پاپ جی تو گندے چینل دیکھ دیکھ کے تباہ ہو رہے ہیں، معاشرہ نیچے کی طرف جا رہا ہے، بربادی ہے۔ اس کے بعد مسجدوں میں کرسیاں زیادہ ہو رہی ہیں، اسپتالوں میں رش زیادہ بڑھ رہا ہے، طلاقوں کی ریشو بڑھ رہی ہے، وہ کی وجہ کیا ہے؟ کہ ہمارا صحت کی طرف دھیان نہیں ہے۔ پہلے سب سے صحت کی طرف دھیان دو، سب کو کہتا ہوں، علماء کو بھی کہتا ہوں، افسروں کو بھی کہتا ہوں، تاجر پیشہ لوگوں کو بھی کہتا ہوں، ملازم پیشہ لوگوں کو بھی کہتا ہوں، اپنے پیٹ بڑھنے سے بچا لو۔ تو میرا چینل ہے ینگ اولڈ مین سیال کوٹ، اس کو ریسرچ کرو اور بچوں کو ترغیب دو کہ ورزش کریں بچے۔ تو آ جاؤ، پارک میں جانے لگا ہوں۔ اللہ حافظ، باقی کی باتیں وہاں جا کے کرتے ہیں۔